अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वालाह। अहबाब, आज हमारा फ़िक़्ह हनफ़ी का दर्स है। और आखिर में आपको एक हदीस शरीफ का भी जो है वो तर्जुमा और तफसीर इंशाअल्लाह ताला उसको भी इंशाअल्लाह पढ़ने की सआदत हासिल करेंगे इंशाअल्लाह। फ़िक़्ह में हम लोग नफली नमाज़ों, सजदा सहव, सजदा तिलावत, सजदा शुक्र के हवाले से पढ़ रहे थे। तो वो हमारी बात तहज्जुद पे ही ख़त्म हो गई। तहज्जुद से शुरू होके तहज्जुद पे ही ख़त्म हो गई, चूँकि तहज्जुद ऐसी नमाज़ थी कि जिसकी फ़ज़ाइल बहुत ज़्यादा हैं और उसके मसाइल भी बहुत ज़्यादा थे, तो हमने उस पे गुफ्तगू बहुत ज़्यादा की। अब मैं ज़रा मुख्तसरन आपको अब बाकी नमाज़ों का भी बता देता हूँ, फिर हम आगे चलेंगे इंशाअल्लाह ताला। नमाज़ इशराक, ये नमाज़ इशराक जो है इसका जो वक़्त है, ये दूसरी नफ़ल नमाज़ है तहज्जुद के बाद। इसका जो वक़्त है तुलूए आफ़ताब से 20 मिनट बाद शुरू होता है। बस आसान सी बात है, आज के दौर में समझने के लिए हमें नेज़े की समझ नहीं आएगी कि एक नेज़ा सूरज ऊपर हो जाए तो इशराक का वक़्त शुरू हो जाता है। हम लोग आसानी की ख़ातिर, अब हमें बहुत आसानी है और हम समझ गए हैं कि 20 मिनट के बाद इशराक का जो है वो वक़्त शुरू होता है। इशराक शुरूक से है, यानी कि तुलू होना। अब ये जो सूरज जब तक पीला रहेगा, उसके अंदर रोशनी नहीं होगी, उसके अंदर जो है वो तमाज़ियत नहीं होगी, यानी कि गरमाइश नहीं होगी, तब तक आप इशराक की नमाज़ पढ़ सकते हैं। ज़हन में रखिएगा, आप इसको यूँ समझें कि इशराक का जो वक़्त है और जो जो सूरज के सर पे आने का वक़्त है, ज़वाल का जिसको हम कहते हैं, दहवा कुबरा कहते हैं उसको। सूरज जो मकरूह वक़्त है, उसको और आपने तुलूए आफ़ताब को आपने दरमियान में काट देना है। दरमियान से काटो उसको, जैसे मतलब 6 बजे सूरज निकला और 12 बजे जो है ना वो मकरूह टाइम शुरू हो रहा है, तो आप दरमियान से काट दें, यानी 9 बजे तक इशराक का वक़्त रहेगा। 9 के बाद चाश का वक़्त शुरू हो जाएगा। तो इशराक को आप अलग भी पढ़ सकते हैं और इशराक को चाश के साथ भी पढ़ सकते हैं। ये दोनों इसमें आपके पास ऑप्शंस होती हैं कि दोनों को मिला के भी पढ़ सकते हैं। इसे नमाज फजर और सुबह के वज़ाइफ पढ़कर उठने से पहले उसी मकाम पर अदा किया करें। मतलब यह है कि आप फजर की नमाज पढ़ें तो उधर ही मुसल्ले पे बैठे रहें और अल्लाह ताला का जिक्र करें। बहुत सारे वज़ाइफ हमें रसूलुल्लाह ने दिए हैं, जिसको ख़त्म करते करते भी हमारे पास इशराक का वक़्त हो ही जाएगा। तो बेहतर है कि बंदा उधर ही बैठा रहे और कुछ ना कुछ वज़ाइफ करता रहे, तिलावत करे, वज़ाइफ करे और फिर उसके बाद इशराक पढ़ के जो है वो उठा करे वहाँ से। इसी तरह इशराक के बाद सोना बेहतरीन है कि इशराक के बाद जो है अपनी नमाज के बाद ना सोएं, बल्कि इशराक के बाद सोएं, या अगर आपने ड्यूटी पे जाना है तो ड्यूटी पे चले जाएं। इसकी रकात कम से कम 2 रकातें हैं इशराक की, और ज्यादा से ज्यादा 6 रकातें हैं। यहाँ पर आप 2 रकातें पढ़े इशराक की, तो साथ में 2 रकातें जो है वो शुक्र के भी पढ़ लें। शुक्र शुक्र के भी 2 रकात पढ़ लें और ये आपकी 4 रकातें हो जाएंगी। ज्यादा से ज्यादा 6 रकातें हो सकती है। इस नमाज से बातिन को नूर मिलता है, कल्ब को सुकून मिलता है, इत्मीनान की दौलत नसीब होती है। तिरमिज़ी में हजरत अनस रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स नमाज फजर बाजमात अदा करने के बाद तुलुए आफताब तक जिक्र इलाही में मशगूल रहा, फिर 2 रकात नमाज अदा की, तो उसे पूरे हज और एक उम्रे का सवाब मिलेगा। देखा आपने, ये सवाब है इसका। और इस पे तमाम औलिया अल्लाह का जो है इस पे अमल है, इस पे कि वो बैठे रहते हैं, वज़ाइफ करते रहते हैं। उनके पास बहुत सारे वज़ाइफ होते हैं करने के लिए, वो वज़ाइफ भी पूरे नहीं होते कि वो टाइम हो जाता है। तो यहाँ पर जो है 2 रकात आप पढ़ें, जो भी पढ़ेगा ऐसे कि फजर के बाद तक वो इशराक पढ़ के उठे, तो उसको एक हज और एक उम्रे का सवाब मिलेगा। और वो हज और उम्रा जो मकबूल हो, अल्लाह ने कबूल किया हुआ हो। तिरमिज़ी शरीफ और अबू दाऊद में हज़रत अबू ज़र और अबू ज़र अबू दरदा से, दोनों से रिवायत है कि हदीस कुदसी है, यानी जिसमें सुहाबी कहे कि रसूलुल्लाह ने फरमाया और रसूलुल्लाह फरमाए कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए इब्ने आदम, तू मेरे लिए शुरू दिन में 4 रकातें पढ़, मैं उस दिन के इख्तिताम तक तेरी किफ़ायत फरमाऊंगा। किफ़ायत फरमाऊंगा यानी मैं तुम्हारे लिए काफ़ी हो जाऊंगा, काफ़ी हूंगा तुम्हारे लिए दुनिया भर के गमों से और आखिरत के गमों से। 4 रकातें मैंने आपको अर्ज की
कि 2 रकात इशराक की पढ़ा करो और 2 शुक्र की पढ़ लिया करो। इसके बाद नमाज चाश्त का वक़्त हो जाता है हमारे पास। इसमें चाश्त में ये होता है, चाश्त का मतलब ही यही है कि सूरज सफेद हो जाता है, चमक पैदा हो जाती है, ये चाश्त का वक़्त होता है। इस नमाज का वक़्त आफताब के खूब तुलू हो जाने पर होता है। जब तुलू आफताब और आगाज जोहर के दरमियान कुल वक़्त का आधा हिस्सा गुजर जाए तो ये चाश के लिए अफजल वक्त होता है। जैसे हमारे यहाँ 9 से 9:30 बजे या 9 से 10 के दरमियान आप चाश की नमाज पढ़ लिया करें। इसकी कम से कम 4 रकातें हैं और ज्यादा से ज्यादा 12 रकातें हैं। कम से कम 2 और ज्यादा से ज्यादा 8 रकातें भी किताबों में दर्ज हैं। दीगर फ़राइज़ और ज़िंदगी के ज़िम्मेदारियों से फ़राग़त हो तो नमाज इशराक से चाश तक उसी जगह पर इबादत और वज़ाइफ और अस्कार जारी रखे जाएं। मसरूफियात की सूरत में इशराक के साथ नवाफिल चाश्त अदा करने की इजाज़त होती है। ठीक है जी, दोनों को मिला के पढ़ लिया करें। अहादीस नबवी में इसके बहुत सारे फ़ज़ाइल हैं। ये जो चाश्त की नमाज है ना, ये शुक्रगुजारों की नमाज है और ये अच्छे लोगों की नमाज है और ये अव्वाबीन की नमाज भी कहलाती है। अल्लाह अकबर। ये सुने ज़रा, तिरमिज़ी इब्न माजा में हज़रत अनस से रिवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने चाश्त की 12 रकातें पढ़ी, अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत में सोने का महल बनाएगा। सुभान अल्लाह, अल्लाह में नसीब फरमाए। तबरानी ने हजरत अबू दरदा से रिवायत किया कि रसूल पाक ने फरमाया है कि जिसने चाश की 2 रकातें पढ़ी वो गाफिलों में नहीं लिखा जाएगा। जो 4 रकात पढ़ेगा वो आबिदीन में, इबादत गुजारों में लिखा जाएगा। और जो 6 रकातें पढ़ेगा उस दिन के लिए वो काफी है, उसके लिए काफी हैं। और जो 8 पढ़ेगा अल्लाह ताला उसे कानितीन में लिख देगा। कानितीन, ये कानितीन क्या होते हैं? जो 12 पढ़े अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत में एक महल बनाएगा। अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत में एक महल बना देगा। अल्लाह अकबर। कानितीन का मतलब होता है फरमाबरदार, इताअत गुजार। और ये अल्लाह ताला ने बहुत ज्यादा इसकी तारीफ फरमाई है। आयत कुरान में बहुत ज्यादा ये आता है। ये 8 रकात पढ़ने वालों के लिए और 12 रकात पढ़ने वालों के लिए जन्नत में सोने का महल है। मुस्नद अहमद और तिरमिजी और इब्न माजा में अबू हुरैरा से रिवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो चाश की 2 रकातों की पाबंदी करेगा उसके तमाम गुनाह मुआफ कर दिए जाएंगे, अगरचे समंदर के जाग के बराबर ही क्यों ना हो। समंदर का जाग कभी आप देखें, आपको आपको अंदाजा हो जाएगा। कभी वीडियो निकाल के देखे ना यूट्यूब पे, जरा लिखे समंदर की जाग, आपको दिखाई देगी। मैंने कभी शेयर भी किया आपके साथ बहुत सारा। तो पूरे पूरे शहर ऐसे भर देता है वो। अल्लाह पाक ने फरमाया वो भी माफ फरमा देंगे, रसूल पाक फरमाते हैं। नमाज अव्वाबीन, इसके दरमियान फिर कोई नफल नमाज नहीं है ना, नफल के मर्तबे में कोई नमाज नहीं है इश्ताश के बाद। तो आप अवाबीन में चले जाते हैं और ये अवाबीन मगरिब और इशा के दरमियान की नमाज है, जो कम अज कम 2 तवील रकातें हों या 6 6 रकात मुख्तसर रकातें हों। ज्यादा से ज्यादा 20 रकातें पढ़ सकते हैं। ये अजर में 12 साल की इबादत के बराबर है। इसकी फजीलत और अनवार और बरक़ात भी नमाज तहज्जुद जैसी होती हैं। याद रखें, अव्वाबीन की नमाज जो है ना, ये मैंने चाश की नमाज को भी अव्वाबीन कहते हैं, याद रखें। ये भी ऐसे ही तौबागारों की नमाजें होती हैं और ये भी तौबागारों की नमाज है। अव्वाब, अल्लाह ताला की तरफ जाने वाले, लौटने वाले। अच्छा, तो ये 12 साल की इबादत, इसका सवाब है 6 रकात नमाज पढ़ना या 2 रकातें लंबी पढ़ लो आप। इसमें बातें नहीं करनी होती, ठीक है। अजय देखे जरा, इसका मामूल पुख्तगी से अपनाया जाए, ख्वाह कम अज कम रकात ही क्यों ना हो, यानी 2 रकातें ही क्यों ना हो, जरूर पढ़ा करें। ये खास कबूलियत, कुर्ब और तजलियात और इनामात का वक़्त होता है। इसके असरार बेशुमार हैं। तिरमिज़ी इब्न माजा में अबू हुरैरा से ही रिवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स मगरिब के बाद 6 रकात नफल इस तरह मुसलसल पढ़े कि उनके दरमियान कोई बुरी बात ना करे, तो उसके लिए ये नवाफिल 12 बरस के इबादत के बराबर हो शुमार होंगे।
यानी इस दरमियान फ़र्ज़ और सुन्नतें पढ़ने के बाद दरमियान में कोई बातें न किया करो। वैसे ही मतलब आम मामूली बातें, ज़रूरी बातें कर सकते हो, लेकिन कोई दुनियावी बातें, गपशप नहीं लगानी चाहिए, फ़ौरन ये नमाज़ पढ़े। तबरानी में हज़रत अम्मार बिन यासिर से रिवायत है कि रसूलुल्लाह ने फरमाया, जो शख्स मगरिब के बाद 6 रकातें पढ़े, उसके गुनाह बख्श दिए जाएंगे, अगर समंदर की झाग के बराबर ही क्यों ना हो। सुभान अल्लाह ताला। और सैयदा आयशा से रिवायत है कि जो शख्स मगरिब के बाद 20 रकात पढ़े, अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत में एक मकान बनाएगा। अब ये नमाजें हैं, दिन की नमाजें हैं, जो हमने नमाजें पढ़ी सारी की सारी, तहज्जुद, इशराक, चाश्त और अवाबीन। अब नमाज तौबा, ये अलग से भी कुछ नमाजें हैं नवाफिल, जो कि ख़ास औकात में अदा की जाती हैं। उनमें से नमाज तौबा भी एक है। मकरूह औकात के अलावा, यानी तुलुए आफ्ताब, गुरूब आफ्ताब और जवाल के वक्त जब सर पे सूरज खड़ा होता है, उन औकात के अलावा किसी भी वक्त 2 रकात नफल नमाज तौबा अदा किए जा सकती है। खुसूसन गुनाह सरजद होने के बाद इस नमाज के पढ़ने से गुनाह मुआफ कर दिए जाते हैं। अच्छा, फजर के बाद भी नहीं और असर के बाद भी नहीं, ठीक है। इस वक्त नमाज नफल नहीं होती। हमें जो तवाफ के बाद हम लोग 2 रकात पढ़ते हैं, वो भी नहीं पढ़ने चाहिए, वो भी मकरूह है। वैसे बाकी सारे पढ़ते हैं लोग, नहीं, अहनाफ नहीं पढ़ते। वो फिर अपने मगरिब के बाद पढ़ लेते हैं, या फिर जब इशराक का वक्त आता है तब पढ़ते हैं। अल्लाह नसीब फरमाए जल्द से जल्द। अबू बकर सिद्दीक से रिवायत है कि या रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब किसी से गुनाह सरजर्द हो जाए तो वो वुजू करके नमाज पढ़े, फिर इस्तगफार करे, तो अल्लाह ताला उसके गुनाह बख्श देता है। फिर रसूलुल्लाह ने ये आयत करीमा इसको इसकी तिलावत की। इस आयत का मतलब है, और ये ऐसे लोग हैं जब कोई बुराई कर बैठते हैं या अपनी जानों पर जुल्म कर बैठते हैं, तो अल्लाह का जिक्र करते हैं, फिर अपने गुनाहों की मुआफ़ी मांगते हैं, और अल्लाह के सिवा गुनाहों की बख्शिश कौन करता है। और फिर जो गुनाह वो कर बैठते हैं, उस उन पर जानबूझकर इसरार नहीं करते, बार बार वही गुनाह नहीं करते, बस तौबा कर लेते हैं। तो ये उन लोगों की नमाज है, तौबागारों की नमाज है। 2 रकात नमाज पढ़ना, उसके बाद तौबा कर ले। अगर कोई बड़ा गुनाह हो गया हो तो इंसान को ऐसा ही करना चाहिए। एक नमाज है नमाज तस्बीह, और ये हमारी खवातीन माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत अच्छा पढ़ती है। पता है, शायद रिजवान भाई भी पढ़ते हो, वो भी बहुत नेक आदमी है। लेकिन बाकी ये है कि हम लोग बहुत इसमें कताही करते हैं, खवातीन बाकायदगी से पढ़ती हैं ये क्या नमाज है। अब ये सिखाई रसूलुल्लाह ने अपने चचा को है। इस नमाज की 4 रकातें हैं, मकरू औकात के अलावा इनको जब चाहे अदा कर सकते हैं। कोई दिन देख लें आप और उसको पढ़ा करें, हर जुम्मे को पढ़ लिया करें, जुम्मे को। इसका तरीका यह है कि तकबीर तहरीमा के बाद सना, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका, ये पढ़ लें, और सना के बाद 15 बार तस्बीह पढ़ें, सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि लिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। इसको आपने कैसे पढ़ना है, ये 15 बार है ना, 15 बार कैसे याद करेंगे आप। अब नमाज में तो आप तस्बीह अपने पास या काउंटर वगैरह तो रख नहीं सकेंगे, तो आप ऐसा करेंगे कि अपनी उंगलियां जो है ना उसको दबा के रखें। पहले एक उंगली को दबाएं, चिंगली को, फिर उसके बाद खिंसर को, फिर बिनसर को, ऐसे साथ साथ में ना, वस्ता, शहादत की, सबाबा, और फिर उसके बाद ये इबहामैन, इन दोनों सारे उंगलियों को दबाते रहें और तादाद गिनते जाएं, बस ये उंगलियों से। ये तरीका अच्छा तरीका है, आसान तरीका है। तो ये तरीका सबको आता है, मैं उसमें ज्यादा देर मैं नहीं जाता, जरा इसकी फजीलत सुन लें बस। अहादीस नबवी से साबित रहता है कि नमाज तस्बीह को यौम जुमा या महीने में या एक बार साल में या एक बार कम से कम उम्र में पढ़ लेना चाहिए। ये हदीस शरीफ बड़ी मशहूर है, सब ने रिवायत किया है कि रसूलुल्लाह ने हजरत अब्बास अपने चचा जान से फरमाया, ए चचा जान, क्या मैं आपसे सिला रहमी ना करूं, क्या मैं आपको अतिया ना करूं, यानी कि आप मेरे रिश्तेदार हैं, मेरे बड़े हैं, मेरे चाचा हैं, तो मैं आपको कोई गिफ्ट ना दूं आपको, क्या मैं आपको नफा ना पहुंचाऊं, क्या मैं आपको कोई नफा ना दूं, क्या मैं आपको 10 खसलतों वाला न बना दूं कि जब तक आप उस पर अमल पैरा रहेंगे तो अल्लाह ताला आपके पहले बात के, पुराने, नए, गलती से, जानबूझकर, छोटे, बड़े, पोशीदा, जाहिर, तमाम गुनाह माफ फरमा देगा। उसके बाद रसूलुल्लाह ने उन्हें नमाज तस्बीह का तरीका सिखाया, और फिर फरमाया,
اگر روزانہ ایک مرتبہ پڑھ سکو تو پڑھو، اگر یہ نہ ہو سکے تو ہر جمعے کو پڑھا کرے، اگر اس طرح بھی نہ کر سکیں تو مہینے بھر میں ایک بار، اگر ہر مہینے نہ پڑھ سکیں تو سال میں ایک بار، اور اگر ایسا بھی نہ ہو سکے تو عمر بھر میں ایک بار ضرور پڑھ لیں اس کو، او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام۔ تو یہ نماز ہمارے ہاں بڑی متداول ہے، ماشاءاللہ سے لوگ پڑھتے ہیں اس کو بہت باقاعدگی سے، اور ہم تو رمضان میں پڑھ لیتے ہیں بس، اس کے بعد پھر ہمیں یاد ہی نہیں رہتی۔ نماز حاجت، جب کوئی کسی کو حاجت پیش آئے تو وہ اللہ کی تائید اور نصرت مدد کے لیے کم از کم 2 رکعت نفل بطور صلاۃ حاجت پڑھے۔ ان دونوں رکعتوں میں سورہ فاتحہ کے بعد 11 11 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنا باعث برکت ہے۔ ہاں یہ جو نماز ہے نا، یہ بڑی اچھی نماز ہے یار، میں آپ کو اس کے بارے میں خصوصی طور پہ آپ کو سب کو نصیحت کر رہا ہوں کہ دیکھو، اگر آپ کے اوپر کوئی الزام لگ گیا ہے، اگر آپ کے اوپر کوئی تہمت لگی ہے، اگر آپ کو ذہنی کوفت میں آپ مبتلا ہیں، ذہنی پریشانیوں میں مبتلا ہیں، اس نماز کو پڑھ لیں آپ۔ یہ نماز ہے، یہ جو صلاۃ حاجات جس کو کہتے ہیں نا، یہ جس طرح بتایا گیا ہے کہ 2 رکعتوں میں ہر رکعت میں آپ کو سورہ اخلاص 11 مرتبہ پڑھنی ہے، یہ وہ نماز ہے جس سے دماغی تکلیفیں دور ہو جاتی ہیں، تہمتیں دور ہو جاتی ہیں، بے عزتی اگر ہو جاتی ہے تو وہ دور ہو جاتی ہے، یہ ساری چیزیں اس سے آتی ہیں۔ 4 رکعت بھی ادا کر سکتے ہیں، مکروہ اوقات کے علاوہ کسی بھی وقت بھی یہ نماز ادا کر سکتے ہیں، اس نماز کی برکت سے اللہ تعالی حاجتیں پوری فرما دیتا ہے۔ یہ نماز بڑا مشہور ہے، بڑی مشہور ہے یہ نماز۔ اس کے طریقہ بھی ہے، اس کے 2 طریقے ملتے ہیں حدیث شریف میں، اور یہ نماز بڑی زبردست ہے، اور یہ شیخ صاحب نے ہمیں بڑی زبردست، یعنی یہ بہت دفعہ ہمیں اس کی نصیحت کی، مجھے بھی یاد آ گئی کہ یار یہ حدیث ہے۔ اب دیکھیں، ترمذی، ابن ماجہ، حاکم، بزار، طبرانی نے حضرت عبداللہ بن اوفا سے روایت کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص کو اللہ تعالیٰ یا کسی انسان کی طرف کوئی حاجت ہو تو اسے چاہیے کہ اچھی طرح وضو کر کے 2 رکعت نماز پڑھے، اور پھر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اور بارگاہ رسالت میں تحفہ درود و سلام پیش کر کے یہ دعا پڑھے: لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم، سبحان اللہ رب العرش العظیم، الحمد للہ رب العالمین، اسألک موجبات رحمتک وعزائم مغفرتک والغنیمت من کل بر والسلامت من کل اسم، لا تدع لی ذنبا الا غفرتہ ولا ہما الا فرجتہ ولا حاجة هي لك رضا الا قضيتها یا ارحم الراحمین۔ یہ دعا اپنے پاس لکھ لیں، اور اگر نہ ہو سکے تو اس کے ترجمہ جو ہے اپنے پاس جو ہے وہ رکھ لیں۔ اسی طرح 2 رکعت نماز کے بعد یہ دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی ہے صحابہ کرام کو کہ اللہم انی، یہ دیکھو میں کون پڑھتا تھا، ہاں رسول اللہ کی اتباع میں، یہ عثمان بن حنیف کو اللہ تعالیٰ رسول اللہ نے سکھایا تھا۔ یہ ہم توسل کے باب میں بھی یہی حدیث شریف پڑھتے ہیں، یہ حدیث شریف یاد رکھیں، ٹھیک ہے؟ یعنی ہمارے دین میں توسل جو ہم کرتے ہیں نا کہ یا رسول اللہ کے وسیلے سے یا اللہ ہمیں یہ دے دے، یا ہمیں قرآن کے وسیلے سے یا اللہ قرآن کو ہمارے، یعنی ہم جو وسیلے مانگتے ہیں چیزوں کے، نیکیوں کے اور نمازوں کے، نوافل کے، تلاوت کے، وہ سب اپنے وظائف کے بعد جب ہم وظیفے کو وسیلہ پیش کرتے ہیں، وہ سارا یہاں پہ اس سے بھی روایت کرتے ہیں، بہت ساری کتابوں نے اس کو روایت کیا عثمان بن حنیف سے، اور حضور نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نابینا صحابی کو اس کی حاجت برابری کے لیے 2 رکعت نماز پڑھنے کے بعد درج ذیل الفاظ کے ساتھ دعا کی تلقین فرمائی، جس کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے اس کو بینائی لوٹا دی تھی، بینائی۔ صحابہ کرام بھی رسول اللہ کی اتباع میں اپنی حاجت براری کے لیے یہی دعا پڑھتے تھے۔ 2 رکعت نماز پڑھنے کے بعد آپ پڑھتے تھے اللہم انی اسألک، اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں، واتوجہ الیک بنبیک محمد نبی الرحمہ، اور میں تیری طرف متوجہ ہوتا ہوں رسول اللہ کی وسیلے سے جو کہ نبی رحمت ہے۔ پھر یہ جملہ ہو گیا، اس کے بعد یا محمد، اے محمد، انی قد توجہت بک الی ربی، اے محمد یعنی کہ اے رسول اللہ، یا رسول اللہ میں آپ کی طرف متوجہ ہوا اپنے رب کی بارگاہ میں، کہ تم آپ کے وسیلے سے میں اپنے اللہ کی بارگاہ میں سوال کرتا ہوں، فی حاجتی اپنی حاجت کے لیے، حاذہ لتقضی اس حاجت کے لیے تاکہ وہ پوری ہو سکے،
اللہم فشفعہ فیّا، یا اللہ یہ جو میرا وسیلہ ہے اس کو قبول فرما، ان کی سفارش کو قبول فرما۔ یہ دعا سکھائی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، صحابی کو سکھائی، اور اسی طرح ہم دعائیں کرتے ہیں، ہماری ساری دعائیں اس قسم کی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے نا؟ یہ ذہن میں رکھیے گا، اور یہ ترمذی شریف کی یہ روایت ہے، ابواب الدعوات میں سے۔ نماز استخارہ بھی ایک نماز ہے جو کہ بڑی بہت زیادہ خواتین اس کی بھی بہت زیادہ پابندی کرتی ہے، اس میں بھی مرد پیچھے ہے اس حوالے سے۔ حالانکہ صحابہ کرام کو کوئی بھی مسئلہ ہوتا تھا دین و دنیا کا، وہ نماز استخارہ پڑھ لیا کرتے تھے۔ ہمارے نیک لوگ سارے پڑھتے ہیں، لیکن باقی مرد حضرات یہ نہیں پڑھتے۔ اگر کوئی شخص کسی جائز کام کے کرنے یا نہ کرنے کا فیصلہ کرنا چاہتا ہو تو 2 رکعت نماز استخارہ پڑھے۔ اب خواتین کا مسئلہ یہ ہے، جو ہمارے پاس جو سوال کرنے آتے ہیں نا، پتہ ہے کیا سوال کرتے ہیں کہ لڑکی کا رشتہ آیا ہے تو وہ میں نے استخارہ کیا تو وہ میں نے ایسے چیزیں دیکھی ہوں، دھماکے دیکھے، اور میں نے وہ دیکھا، اور میں نے خون دیکھا، اور میں نے ایسی بری خواب، جیسے ہی وہ سناتے ہیں فوراً مجھے اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ کیسے استخارے کرتی ہیں خواتین۔ وہ اصل میں پوچھتا ہوں یہ کون ہے لڑکا؟ وہ جی ان کا میرے میاں کا بھتیجا ہے۔ تو وہ اصل میں عورت دینا نہیں چاہتی اپنی بیوی اپنی بیٹی کا رشتہ، تو اس کو وہ خواب جب آئیں گے نا تو ایسے ہی برے برے خواب آئیں گے، اور وہ ایسے ہی بتائیں گے، اس کو پتا ہوتا ہے، لیکن وہ چاہتی ہے کہ یہ بندوق مولوی صاحب کے کندھے کے اوپر رکھ کے میں چلاؤں، تاکہ میں کہوں اپنے گھر والوں کے بھائی مولوی صاحب نے منع کر دیا کہ استخارہ بڑا برا ہے آپ کا ہے، اور اپنا کوئی مطلب ہو، بھانجا ہو، بس بھانجے کے لیے استخارے صاف ستھرے آتے ہیں۔ اسی لیے علماء کرام اب جب بتاتے ہیں، اور میں بھی خوب لوگوں کو، اور مفتی صاحب سارے جتنے بھی ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ استخارے بھی کیا کرو، یہ بھی سنت ہے، اور ساتھ میں مشورہ کرنا، تدبیر کرنا کسی چیز کی، وہ بھی سنت ہے، اس کو بھی اپنائیں۔ یعنی اگر رشتہ آیا ہے تو آپ مشورہ کرو، آگے پیچھے سے، ان کے محلے والوں سے، رشتہ داروں سے، دوستوں سے، اور اس کے بعد جو ہے فیصلہ کرو، عقل سے بھی کام لو، اور چیزوں کو دیکھو، چونکہ ہمارے استخارے جو ہیں وہ ہمارے روحوں کے پابند ہوتے ہیں، ہماری روحیں جس طرح کی ہوتی ہیں اس طرح کے ہمیں استخارے ہمارے ہوتے ہیں۔ دوسروں کے لیے بھی کر سکتے ہیں، دیکھیں دوسروں کے لیے استخارہ بھی کیا جاتا ہے اور کر سکتے ہیں، وہ بھی کر سکتے ہیں، لیکن یہ عجیب سا کام ڈال دیتے ہیں نا ہمیں کہ بھئی آپ ذرا استخارہ کر کے دیکھ لیں، اور میری بیٹی کا رشتہ ہے آپ کر کے دیکھ لیں، تو یہ بڑا عجیب سا ایک ہمارے ذمہ لگا دیتے ہیں۔ تو مائیں کرتی ہوتی ہیں لڑکی کے لیے استخارہ کرتی ہیں، تو وہ ٹھیک ہے۔ استخاروں سے زیادہ میں نے بتایا آپ کو کہ آپ ڈیپینڈ کیا کریں عقل سے، تدبیر سے، مشوروں سے، اس کو دیکھا کریں، چیزوں کو دیکھ لیا کریں، پرکھ لیا کریں چیزوں کو۔ استخارہ بہت اچھی چیز ہے بہرحال۔ اللہ اکبر، 2 رکعت نماز پڑھیں گے سورہ کافرون پہلی رکعت میں، اور دوسری رکعت میں سورہ اخلاص پڑھ لیں، اس کے بعد یہ دعا پڑھیں، آپ عربی میں پڑھیں یا اس کو اردو میں پڑھیں، یہ آپ کی جو ہے اپنی زبان میں پڑھیں گے تو انشاءاللہ تعالی زیادہ آپ کو نا قربت نصیب ہوگی۔ عربی میں بھی پڑھ سکتے ہیں۔ صحیح مسلم میں حضرت جابر بن عبداللہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم کو تمام معاملات میں استخارے کی اسی طرح تعلیم فرمایا کرتے تھے جیسے قرآن کی سورت تعلیم فرماتے تھے، اتنا ان کو سکھا دیا تھا۔ رسول اللہ نے حضرت انس سے فرمایا، جب تو کسی کام کا ارادہ کرے تو اپنے رب سے اس میں 7 بار استخارہ کرو۔ استخارہ 7 دن تک ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ پھر جس کی طرف تمہارا دل مائل ہو جائے تو اس کام کے کرنے میں تمہارے لیے خیر ہوگی۔ یہ طریقہ کار سکھایا، ٹھیک ہے؟ بہتر یہ ہے کہ استخارہ پیر کی رات سے شروع کریں اور 7 دن تک جاری رکھیں، انشاءاللہ خواب میں علامات نظر آئیں گی جس سے مثبت یا منفی اشارہ ملتا جائے گا، اور آپ اس طرح کرتے جائیں گے۔ ہر نماز کی الگ سے بھی ڈیٹیل ہے، پھر ہم بعد میں پڑھتے جائیں گے۔ نماز تحیۃ الوضو، یہ نماز احباب یہ ضرور پڑھا کریں، اس کے الگ سے بڑی برکات ہیں، واہ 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 واہ۔ وضو کے فوراً بعد 2 رکعت نفل پڑھنا مستحب ہے اور باعث خیر و برکت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے اچھی طرح وضو کرنے کے بعد ظاہر و باطن کی کامل توجہ کے ساتھ 2 رکعت نماز پڑھی تو اس کے لیے جنت واجب ہو گئی۔ اسی طرح حضرت عثمان ابن عفان سے مرفوعاً روایت ہے، رسول پاک نے فرمایا، جو شخص اچھی طرح وضو کر کے 2 رکعت نماز پڑھے تو اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ حضرت بلال کے بارے میں بھی یہی ہے نا کہ وہ ان کے قدموں کی آہٹ رسول اللہ نے سنی جب معراج کی رات، تو آپ سے پوچھا کیا کرتے ہو، تو نے کہا میں وضو کرتا ہوں، وضو میں رہتا ہوں، وضو کرتا ہوں تو 2 رکعت نماز پڑھتا ہوں۔ یہ وہ نماز ہے۔ ایک نماز اس کے ساتھ ہے، وہ ہے نماز تحیۃ المسجد، جیسے تحیۃ الوضو کی نماز ہے اسی طرح تحیۃ المسجد کی بھی نماز ہے۔
یہ مکروہ اوقات کے علاوہ مسجد میں داخل ہونے پر پڑھی جاتی ہے، جو 2 رکعت پر مشتمل ہوتی ہے۔ یہ حضور نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ سے ثابت ہے۔ احادیث مبارکہ میں اس نماز کی بڑی فضیلت بیان ہوئی ہے۔ اللہ اکبر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص مسجد میں داخل ہو تو اسے چاہیے کہ بیٹھنے سے پہلے 2 رکعت نماز پڑھ لے، 2 رکعت نمازیں پڑھ لی بس۔ چلو جی، تو یہ تھا ہمارا نمازوں کا بیان، جو کہ بہت ضروری تھا ہم سب کے لیے کہ ایک دفعہ ہم لوگ اس سے گزرے ہم لوگ، اور ہمیں نمازوں کا پتہ، اور بھی بہت ساری نمازیں پڑھتے ہیں ہم لوگ ماشاءاللہ سے، پڑھتے رہنا چاہیے۔ نوافل یاد رکھا کریں ہمیشہ کہ قضا نماز کو کبھی نہیں بھولنا، کبھی نہ چھوڑنا۔ نماز قضا جو ہوتی ہے اس کو ضرور پڑھ لیا کریں، اس کا پوچھا جائے گا۔ نوافل تو درجات کے لیے ہوتی ہے، نوافل جو ہوتے ہیں یہ اصل میں ترتیب رکھی ہے اللہ تعالیٰ نے کہ فرائض میں کوئی کمی رہ گئی تو سنتوں سے پوری ہوتی ہے، سنتوں میں کوئی کمی رہتی ہے تو نوافل سے پوری کی جاتی ہے۔ کبھی سنتوں اور نوافل کو ایک ہی جگہ رکھتے ہیں کہ فرضوں میں اگر کوئی کمی رہ جائے انسان کی تو پھر ان کے سنت اور نوافل سے لیے جاتے ہیں اور اس کو پورا کیا جاتا ہے۔ چلیں، میں کچھ منٹ کے لیے آپ کو قرآن مجید کی ایک آیت بھی، آپ کو ایک مسئلہ بھی سمجھاتا ہوں، یہ بھی بہت اہم ہے، اور اس پہ ہماری طلاق اور یہ مہر، حق کے مہر اور عدت کے بیان جو ہے وہ بھی ختم ہو جائیں گے، تو کل ہم کچھ اور پڑھ سکیں گے اس میں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ جل شانہ نے ارشاد فرمایا، لا جناح علیکم، تم پر کوئی گناہ نہیں ہے۔ جناح اور گناہ، یہ جو مصری ہوگا نا، یہ جیم کو گاف پڑھتے ہیں، جو ہمارا لفظ ہے گناہ یہ وہیں سے آیا ہے، جناح سے، جناح اور گناہ۔ لا جناح علیکم، تم پر کوئی گناہ نہیں ہے، ان طلقتم النساء، کہ تم طلاق دو عورتوں کو، ما لم تمسوہن، جن کو تم نے ابھی تک چھوا نہ ہو، ہاتھ نہ لگایا ہو، او تفردو لہن فریدہ، یا ان کے لیے کوئی حق مہر مقرر کیا ہو، نہ ہاتھ لگایا ہے اور نہ ہی کوئی حق مہر تم نے اس کے لیے مقرر کیا ہو، تو ان کو طلاق دینے میں کوئی گناہ نہیں ہے۔ اور فرمایا وَمَتِّعُوهُنَّ، اور ان کو فائدہ بھی دو، متاع بھی دو، متاع دو، ان کو سامان بھی دو طلاق کے بعد، اگرچہ تم نے ہاتھ نہیں لگایا، تم نے حق مہر بھی جو ہے نا مقرر نہیں کیا، لیکن پھر بھی واجب ہے کہ تم ان عورتوں کو جن کو تم طلاق دے دی تم نے نکاح کے بعد، ان کو کچھ فائدہ دو، یعنی دستور کے مطابق ان کو کچھ سامان دے دو، اور وہ ہے کپڑے، وہ کپڑے جو عورت نماز پڑھنے کے لیے پہنتی ہے، دوپٹہ، قمیص، شلوار یا لمبی چادر۔ علی الموسع قدرہ، جو بندہ خوشحال ہے، امیر ہے، وہ اپنے استطاعت کے مطابق دے گا عورت کو، وعلی المقتر قدرہ، اور جو بندہ تنگ دست ہے وہ اپنے استطاعت کے مطابق عورت کو کپڑے دے گا۔ دونوں مختلف، یا کپڑے دے سکتا ہے یا کپڑوں کے پیسے بھی دے سکتا ہے۔ متاعا بالمعروف، یہ جو فائدہ ہوگا، یہ جو متاع ہوگا، سامان ہوگا، یہ کپڑے ہوں گے، یہ دستور کے مطابق اور حیثیت کے مطابق ہوں گے، اچھے طریقے سے دینا ہے، پیار محبت سے دینا ہے، اس کو قدر سے دینے ہیں، اچھے طریقے سے دو۔ طلاق تو ہو گئی ہے نا، تو نے چھوا بھی نہیں ہے اس کو، حق مہر بھی مقرر نہیں ہے، پھر بھی اچھائی کرو اس کے ساتھ اور اس کو دو۔ حقا علی المحسنین، یہ طریقہ لازم ہے نیک لوگوں پر۔ یہ اگلی حدیث شریف میں اگلی آیت بھی آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں، لیکن اس میں کیا مسئلہ بیان ہو رہا ہے اس کو سمجھیے گا۔ یہ وہ عورت ہے جس کو شوہر نے نکاح کرنے کے بعد طلاق دے دی اور اس کو چھوا بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس کے بارے میں یہ 2 آیتیں ہیں کہ اس کو جو ہے وہ کیا دینا ہے اور کیا نہیں دینا، اس بارے میں، ٹھیک ہے۔ ایک آیت آپ نے سنی لفظی ترجمہ، اب میں آپ کو دوسری آیت سناتا ہوں، ذرا وہ بھی سنیں، پھر آپ کو آسان لفظوں میں بتاتا ہوں دوبارہ سے۔ وَإِن طَلَّقْتُمُوهُنَّ، اور اگر تم ان کو طلاق دو اس سے پہلے کہ ان تمسوهن، کہ تم نے اسے ہاتھ لگایا ہو، یعنی ہاتھ نہیں لگایا ابھی تک تم نے اس کو، اور تم نے طلاق دے دی ان کو، عورتوں کو، وَقَدْ فَرَضْتُمْ لَهُنَّ فَرِيضَةً، اور تم نے حق مہر کو مقرر کر دیا تھا،
पहली आयत में था कि हक मेहर मुकर्रर नहीं था, अब यहाँ पे है कि हक मेहर मुकर्रर है। फनिस्फु मा फरद तुम, तो आधा हक मेहर तुम उसको दोगे। तुमने हाथ नहीं लगाया लेकिन निकाह तो हो गया था ना, रुखसती नहीं हुई थी, तलाक हो गई है, तो अब उसका हक ये है कि तुम उसको आधा हक मेहर दे दो। इल्ला, सिवाय इसके, ये याद रखो कि अन याफूना, कि वो माफ कर दे, आपको औरतें माफ कर दे अपना हिस्सा, ठीक है। औ याफू अल्लज़ी बियदिही उक़दतुन निकाह, या फिर वो जिसके हाथ में निकाह की डोर है वो मुआफ कर दे। दो तरह के लोग हो सकते हैं जिनके हाथ में निकाह है, वो या तो औरत के वारिस हो सकते हैं, जो वाली है, वली उसका औरत का बड़ा, वो मुआफ कर सकता है, या फिर शोहर है जिसके निकाह उसके हाथ में होता है, शोहर के, वो कभी भी तोड़ सकता है, तो शोहर है कि वो भी माफ करना चाहे। व अन तअफू अक़रबु लित्तक़वा, यानी ये इसका मतलब ये था कि या तो औरत माफ कर दे वो आधा भी, या शोहर कुछ ज्यादा दे दे, आधे से भी ज्यादा दे दे, तो वो कर सकते हैं। अल्लाह पाक ने फरमाया व अंताफू अक़रबु लित्तक़वा, और ये जो तुम माफ कर दोगे ना, ये नरमी करोगे, यही तकवा है तुम्हारा, ये जो मुआमला है नरमी का, मुआफी का, यही तो तुम्हारे तकवा है, अच्छाई है तुम्हारी, तुम भले आदमी हो तो दे दो। वला तनसउल फضल बैनकुम, और किसी हाल में भी एक दूसरी से भलाई करना ना भूला करो। तलाक हो गई है, एक रंजिश का माहौल है, दुख का माहौल है, लेकिन मेहरबानी करना, फजल करना, भलाई करना, एहसान करना, ये नहीं भूला करो, किसी वक्त भी ना भूला करो। इन अल्लाह बिमा तअमलून बसीर, बेशक दो जो कुछ भी तुम करते हो, छोटा बड़ा जितना भी करते हो, लोगों के सामने छुप के, अल्लाह ताला उसे खूब देख रहा है। ये दो आयतें मैंने आपको सुनाई हैं, और ये आयतें किस बारे में हैं, मैंने बताया कि ये आयत जो आपको बताई हैं, ये हक मेहर के चंद मसाइल के साथ बयान हुई हैं। जिस औरत का मेहर मुकर्रर किए बगैर निकाह कर दिया हो, अगर उसको हाथ लगाने से पहले तलाक दे दी, तो कोई मेहर लाजिम नहीं है उसको देना। हाथ लगाने से मुराद हम बिस्तरी करना मुराद है, और खलवत सहीहा भी इससे मुराद है। ये भी मालूम हुआ कि मेहर का जिक्र किए बगैर भी निकाह दुरुस्त है। देखिए, हम निकाह निकाह बांधते हैं तो उसमें हक मेहर को जरूर मुकर्रर करके लिखते हैं, बाकायदा तौर पे लिखते हैं, क्योंकि बाद में झगड़े बन जाते हैं, बहुत सारे झगड़े होते हैं, लेकिन उसका हल है हमारे पास शरीयत में। वो क्या है? ये भी मालूम हुआ कि मेहर का जिक्र किए बगैर भी निकाह दुरुस्त है, मगर इस सूरत में अगर खलवत सहीहा हो गई या दोनों में से कोई फोत हो गया, तो मेहर मिसल देना वाजिब हो जाएगा। मेहर मिसल में, मेहर मिसल का मतलब है कि उस लड़की के बहनों का हक मेहर देखा जाएगा कि कितने मिला उसको, या उस लड़की के दोस्तों का उस जैसी लड़कियों का क्या हक मेहर होता है वो देखा जाएगा, या उस लड़की की फुप्पो का, खाला का हक मेहर देखा जाएगा, उसको वो देना होगा, बशर्ते के निकाह के बाद उन्होंने आपस में कोई मेहर तय न किए कर लिया हो। अगर खलवत सहीहा से पहले तलाक हो गई, तो तीन कपड़ों में यानी कुर्ता, शलवार और दुपट्टे पर मुश्तमिल एक जोड़ा सूट देना वाजिब है। यहाँ आयत में इसी का बयान है। अगर जोड़े की जगह उसकी कीमत दे दे तो ये भी हो सकता है। नीज इस जिस औरत का मेहर मुकर्रर न किया हो और उसको खलवत सहीहा से पहले तलाक दे दी हो, उसको तो जोड़ा देना वाजिब ही वाजिब है, और उसके सिवा जो मुतल्लकात और जितने मुतल्लका हैं, यानी जिसको तलाक हुई हो, उसको देना मुस्तहब है। अल्लाह पाक ने फरमाया कि अलल मूसिअ क़दरुहु, मालदार पर उसकी ताकत के मुताबिक देना लाजिम है, कपड़े जिस तरह भी वो देगा। अमीर गरीब पर उसकी हैसियत के मुताबिक जोड़ा देने का हुक्म है, यानी अगर मर्द और औरत दोनों मालदार हों तो जोड़ा आला दर्जे का हो, और अगर दोनों मोहताज हों तो जोड़ा मामूली दर्जे का हो। एक मालदार हो और एक जोड़ा मोहताज, तो जोड़ा दरमियाने दर्जे का होना चाहिए। ये आयत करीमा थी। अब दूसरी आयत करीमा में क्या फरमाया? इस आयत में छह चीजें बयान हुई हैं। अगर मेहर मुकर्रर कर दिया हो तुमने और औरत के करीब जाए बगैर उसे तलाक दे दी, ये रुखसती की बातें हो रही है, ठीक है, दोनों में औरत को हाथ नहीं लगाया, लेकिन एक में हक मेहर मुकर्रर था और दूसरे में हक मेहर मुकर्रर नहीं था, बस ये दो मसले यहाँ बयान हो रहे हैं।
تو اگر حق مہر مقرر کر دیا تھا اور طلاق دے دی اس کو بغیر اس کو چھوئے رخصتی کے بغیر، تو مقرر کردہ مہر کا نصف یعنی آدھا دینا پڑے گا۔ مثلا 10,000 روپے مہر تھا تو 5,000 دینا ہوگا۔ اگر عورت اس آدھے میں سے کچھ بھی معاف کر دے تو جائز ہے۔ شوہر اپنی خوشی سے آدھے سے زیادہ دے دے تو یہ بھی جائز ہے۔ شوہر کا اپنی خوشی سے آدھے سے زیادہ تک دینا تقوی پرہیزگاری کی علامت ہے کہ بیوی کو طلاق دینے کے باوجود کوئی زیادتی کرنے کے بجائے احسان سے پیش آ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے اگرچہ میاں بیوی میں جدائی ہو رہی ہے تب بھی آپس میں احسان کرنا نہ بھولیں۔ طلاق کے بعد آپس میں کینہ اور عداوت نہ رکھیں۔ اسلامی اور قرابت کے حقوق کا خیال رکھا جائے۔ اس میں حسن سلوک اور مکارم اخلاق کی ترغیب دی گئی ہے۔ آیت کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال کو دیکھ رہا ہے، یعنی اس تصور اور اعتقاد کو ہر وقت ذہن نشین رکھو تاکہ تم ظلم اور زیادتی سے بچتے رہو اور فضل اور احسان کی طرف مائل ہوتے رہو۔ سبحان اللہ، کتنی پیاری تعلیمات ہیں۔ طلاق کا معاملہ اتنا شدید ہوتا ہے کہ عموماً دونوں فریق جذبہ انتقام میں اندھے ہو جاتے ہیں اور ایک دوسرے کو جان سے مار دینے کے خواہش مند ہوتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ یہاں پر بھی آپس میں حسن سلوک کا حکم فرما رہا ہے، اور اس میں بھی خصوصاً مرد کو زیادہ تاکید ہے، کیونکہ زیادہ تکلیف عام طور پر مرد اور اس کے خاندان کی طرف سے آتی ہے۔ یہ مسائل چونکہ لڑکی تو وہاں آتی ہے، اکثر یہ بس اب عجیب سا ایک ہمارے ہاں چلتا رہتا ہے، دونوں طرف سے ایسے چلتا رہتا ہے، لیکن یہ جو اکثریت میں نے دیکھی ہے جو مسائل آتے ہیں، اور جو دوسرے علماء کرام سے بھی میں نے سنا ہے اپنے جتنے بھی جن کے پاس یہ مسائل آتے ہیں، اس میں یہی دیکھا گیا ہے کہ جو لڑکی آتی ہے دلہن بن کے آتی ہے نئے گھر میں، اس گھر میں وہ نئے خواب لے کے آتی ہے اور نئی دنیا بسانے کے اور نئی دنیا پیدا کرنے کے اور ہر ایک کے دل میں اپنی جگہ پیدا کرنا چاہتی ہوتی ہے، اور وہ بڑی محبتوں کی جو ہے وہ اس وقت خود بھی دیتی ہے لوگوں کو محبت، اور لوگوں سے محبت چاہتی بھی ہوتی ہے۔ لیکن جو یہاں لڑکے کے گھر والے ہوتے ہیں وہ اپنی جگہ پر سٹل ہوتے ہیں، ادھر ہی کھڑے ہوتے ہیں جہاں شادی سے پہلے کھڑے تھے، بلکہ اب وہ جو بیٹا ہوتا ہے وہ بھی الگ الگ سے پرایا پرایا لگنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے وہ اس لڑکی کے ساتھ تھوڑا بہت جو ہے وہ آنا شروع ہو جاتا ہے۔ اسی لیے یہ آیت بھی آپ نے دیکھی کہ شروع جو ہوتی ہے وہ اکثر ساس کی طرف سے ہوتی ہے، یعنی ساس اور بہو کا اگر جھگڑا آ رہا ہے تو آپ دیکھیں گے کہ اکثر جو اکثریت میں ہے وہ ساس کی طرف سے آتا ہے، اللہ ماشاء اللہ بڑی اچھی ساسیں بھی ہیں الحمدللہ، اور بڑے ماں کی طرح خیال رکھتی ہے، لیکن اکثر سپلٹ شخصیت کی مالک ہوتی ہے یہ عورت جو دولہا کی ماں ہوتی ہے۔ دولہا کی جو ماں ہوتی ہے وہ اپنی بیٹیوں کی ماں ہوتی ہے ایک وقت میں، لیکن دوسرے وقت میں وہ جو ہے بہو کی ساس بن جاتی ہے، اور وہ جب ساس ہوتی ہے تو وہ سوچتی ہی نہیں کہ میں ماں بھی ہوں بیٹیوں کی، اپنی بیٹیوں کے لیے بالکل الگ فارمولہ استعمال کرتی ہے، قانون استعمال کرتی ہے، الگ سے دل، الگ سے چہرہ، الگ سے آنکھیں، الگ سے مسکراہٹ، اور بیوی کا معاملہ آ جائے تو بالکل الگ سے قانون، الگ سے مسکراہٹ، الگ سے جو ہے وہ ایک قوانین بنا دیتی ہیں۔ تو یہ بڑی ہی تکلیف دہ مسائل ہمیں بہت سارے سننے کو ملتے ہیں، اور بیٹا جو ہوتا ہے وہ بڑا درمیان میں پھنسا ہوتا ہے بیچارہ، کبھی وہ ماں کی مانے یا پھر ادھر بیوی کی مانے، تو یہ جھگڑے چلتے رہتے ہیں، یہ مسائل ختم نہیں ہو سکتے۔ اس لیے قرآن مجید میں آپ نے دیکھا کہ بہت سارے مسائل کو، یعنی یہ جو مسائل ہیں آپ نے دیکھا دوسرے پارے میں ہم یہی پڑھ رہے تھے، ابھی دوسرا پارہ ختم ہونے لگا ہے ہمارا، اور یہی طلاق کے مسائل ہیں، اور مردوں کے حقوق ہیں، عورتوں کے حقوق کی بات ہو رہی ہے، عورت کو سمجھایا گیا، مرد کو سمجھایا گیا کتنی دفعہ، اور یہ جو ساس ہے اور گھر والے ہیں ان کا تو شمار ہی نہیں ہے جس میں۔ آپ نے کبھی دیکھا ان آیات میں کہ ہم نے ذکر کر دیتے ہیں ساس کا اور نند کا، ہم گھر کے باورچ کا جو گھر کے اندر ہوتی ہیں ان کا ذکر ہم نے کیا ہے، قرآن مجید میں آپ کو دکھائی نہیں دیا نا، صرف مرد اور عورت کی بات ہو رہی ہے کہ ہو سکتا ہے ان کی آپس میں خیالات نہ ملتے ہوں، ہو سکتا ہے کہ ان کے اندر جو ہے وہ جھگڑا ہو جائے اور رخصتی سے پہلے ہو جائے، لیکن آپ نے ان کا گھر والوں کا کب نہیں دیکھا؟ اس لیے کہ یہ جو فیملی سسٹم ہمارا ہے نا، فیملی جوائنٹ فیملی سسٹم، اس کو اسلام زیادہ جو ہے وہ تشجیع نہیں دیتا، اس کو بڑھاوا نہیں دیتا، بڑھاوا کیا بھئی تم رکھو بڑا اچھا رہے گا، بڑے حقوق پورے کرو گے، ماں کی خدمت کرو، باپ کی خدمت کرو، ماں کے ساتھ رہو، باپ کے ساتھ رہو۔ وہ جو بیٹا گھر سے دور ہوتا ہے نا وہ اچھا رہ جاتا ہے،
वो जो माँ के साथ रहता है, जो उसकी बीवी माँ के साथ रहती है, वो बेचारा तबाह बर्बाद हो जाता है, बल्कि उसकी बीवी भी, उसका घर अक्सर जो है मुसीबत में रहता है। और वो जो दूर रहता है, कभी कभी आता है, वो बड़ा ज़बरदस्त होता है, उसको दुआएं मिलती हैं और उसको मज़े मिलते हैं। तो ये हमारे जॉइंट फैमिली सिस्टम जो है, इसकी कोई तरगीब नहीं मिलती है आपको ज़्यादातर। हम बस सिर्फ माँ बाप के हुकूक की खातिर है और माँ बाप की खिदमत की खातिर घर में रहते हैं कि माँ बाप बूढ़े हो गए हैं, उनका कौन ख्याल रखेगा, इसीलिए वहाँ रहते हैं। और इसी नीयत के साथ वो वहाँ रहना शुरू करते हैं, लेकिन होता उसके बिल्कुल बरअक्स है। और ये बड़े तल्ख किस्म के जो है तजर्बात हैं, बहुत तल्ख है। और ये रोज़ाना के मसाइल हैं। आपको मैं अगर अपने व्हाट्सएप के मसाइल दिखाऊं, आपको दिखाऊं, तो हैरान हो जाएंगे आप कि क्या हो रहा है। रोज़ाना के मसाइल है, रोज़ाना के। अल्लाह ताला रहम फरमाए सब पे। तो ये कुरान मजीद में हमने देखा, दूसरा पारा इसी के मुतल्लिक है। और विरासत के मसाइल पे बहुत ज़्यादा है। ये सारे मसाइल इधर ही इसीलिए बयान किए गए हैं। अल्लाह अकबर। बस मैं थोड़ा सा आखिरी चीज़ आपको बता दूं ज़रा, कि इसकी ये तफसीर बयान कर रहे हैं कि अगर तुम औरतों को इस सूरत में तलाक दो कि तुमने उन्हें हाथ भी ना लगाया हो, तो तुम पर मेहर का मुतालबा नहीं है, बल्कि जब के वक्त निकाह तुमने मेहर मुकर्रर कर लिया हो, तब तुम्हें आधा देना पड़ेगा। जब तक कि तुमने औरतों से सोहबत ना की हो या उनके लिए मेहर मुकर्रर न किया हो, तब तक तुम्हें तलाक देने में कोई गुनाह नहीं है। जिस हालत में चाहो तलाक दे दो। इस आयत से कुछ फायदे हैं, मैं आपको 2 मिनट में बता देता हूँ। बगैर मेहर या मेहर ना होने की शर्त से भी निकाह जायज होता है। ठीक है जी। मैं जब निकाह बांधता हूँ, तो मैं जरूर जो है वो तलाक जो है अपने हक के मेहर को वो मुकर्रर करवाता हूँ। और वो दोनों से पूछ के करता हूँ, क्योंकि एक बंदा मेरे कान में कुछ कह देता है कि इतना लिख लें, आप इतना लिख लें। और चूंकि लड़की का जो बाप होता है, वो अपनी बेटी के सिक्योरिटी के लिए वो जो है ना बयान करता होता है, उसको कुछ उसके तहफ़्फ़ुज़ात होते हैं, घर से भी मशवरा करके वो आया होता है। तो जो लड़के का बाप होता है, वो भी पास बैठा होता है, तो वो कान में कुछ कह देता है, जो कि लाजमी तौर पे वो कम ही होगा ना। लड़के का बाप हमेशा कम बताएगा आपको, हमेशा कम बताएगा। और वो नहीं चाहता कि हम लड़की वालों से मशवरा करें। आपको पता है इस चीज का। वो ऐसे बैठोगे, वो मेरे कान में कहेगा, दूल्हा भी मेरे कान में कह देता है बाज़ औक़ात कि यार जरा लड़की का नाम जरा आहिस्ता से लीजिएगा, और मुझसे जरा कलमा आपने सबके सामने नहीं पूछना, ऐसी कुछ बातें करता है। और जो हक मेहर होता है, जो लड़के का बाप होता है या भाई होता है, वो बड़े ना उसमें बड़ा तेज होता है, वो आके फौरन कान में कह देता है या लिख के मुझे दे देता है भाई, कि हक मेहर को इतना रखना है, यानी कि वो कम रखना चाहता होता है हमेशा। दूसरी तरफ जो लड़की का जो बाप होता है, वो बेचारा एक तो घबराया होता है, ये नहीं, वो हमेशा चूंकि सारे मेहमान आए होते हैं, सारे उसके घर में, सारा बोझ उसी के ऊपर होता है, दुख भी, बच्ची से जुदाई का दुख भी होता है उसको। तो वो अलग से एक परेशानी में रहते हैं लड़की वाले हमेशा। तो वो जो है ना, वो बता नहीं सकते होते उस वक्त, क्योंकि बेटी को अब रुखसती का वक्त है, अब क्या वो झगड़ा करेगा लड़के वालों के साथ या लड़के के घर वालों के साथ। तो वो बड़े बेचारा बड़ा ही परेशान हालत में जो होता है। लेकिन मैं हमेशा से उन दोनों को बराबर रख के उनसे पूछता हूँ कि नहीं, आप खुल के बताएं, दोनों बताएं, आप राजी हैं जी, आप राजी हैं। जब तक दोनों राजी नहीं होते, तब तक नहीं लिखता, मैं बैठा रहता हूँ ऐसे ही। बताओ भाई, दोनों मशवरा कर लो, आराम से प्यार मोहब्बत से कर लो, फिर उसके बाद लिख लेंगे। तो उसके बाद फिर जब लिख लेते हैं ना, हक के ये जो निकाह के फॉर्म पे जो भी हक के मेहर लिखा होता है, आपको पता है कि उसको कोई भी चैलेंज नहीं कर सकता, कोई भी अदालत में उसको चैलेंज नहीं कर पाता। हक मेहर का ये इतना ज्यादा इतना इशू होता है, सेंसिटिव मसला होता है, कि हक मेहर जितना लिखा गया है ना निकाह के इस पे फॉर्म पे, वही सबके यहाँ मंजूर होगा, सब पेपर से भी ज्यादा उसकी ताकत होती है। तो फिर वो लिखते होते हैं। तो निकाह इसके बगैर भी निकाह हो जाता है, ठीक है, याद रखें, हक मेहर के बगैर भी हो जाता है। अक्सर रिश्तेदार होते हैं, रिश्तेदार जब होते हैं ना, तो उसमें बड़ा तफाहुम होता है, आपस में बड़ी समझ बूझ होती है, कजन होते हैं अक्सर। तो वो फिर वो कहते हैं हम बाद में भी सोच के करते हैं, जरा मशवरे से करते हैं, या दोस्त अहबाब होते हैं, तो वो जितना कह देते हैं वो लिख लेता है। जब लड़के का बाप भी अगर दोस्त हो ना आपस में, तो वो फिर जब लड़की वाले कह देते हैं कि इतना होना चाहिए, तो लड़के का बाप अगर समझदार आदमी होता है ना, तो वो कहता है हाँ ठीक है, ठीक है। हर एक चीज को वो कहता है बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही है। लड़की के बाप की मानता है वो, बिल्कुल ऐसा ही होता है। दूसरा फायदा हमने ये देखा कि जिस औरत से सोहबत ना की गई हो, हम बिस्तरी या उसको खलवत सहीहा कहते हैं, उसको रुखसती जिसको हम कहते हैं कि रुखसती नहीं हुई उसकी, उसे हर तरह से तलाक देना जायज़ है। अलबत्ता सोहबत शुदा औरत पर यह पाबंदी होती है कि हैज में सोहबत वाले तोहर में तलाक ना दी जाए। यानी वो हमने जो तरीका पढ़ा था तलाक देने का,
وہ طریقہ بتا رہے ہیں۔ اچھا، تیسرا فائدہ یہ ہوا کہ جسے بغیر صحبت طلاق دی جائے اسے جوڑا دینا واجب ہوتا ہے۔ یہ اللہ پاک نے فرمایا متعوہن، ہاں، صحبت والی عورت کو پورا مہر دینا واجب اور جوڑا مستحب ہوتا ہے۔ رب نے حضور علیہ السلام کو حکم دیا کہ اپنی بیویوں سے فرما دو فتعالینا امتکن۔ اچھا، چوتھا فائدہ کیا ہے؟ جوڑے میں شوہر کی وسعت کا اعتبار ہوگا، نہ کہ بیوی کا، جیسا کہ فرمایا کہ الموسع، کہ مالدار آدمی پر جوڑا دینا ہے تو وہ اپنے حیثیت کے مطابق دے گا۔ مالدار اور غریب دونوں شوہروں پر صرف جوڑا ہی واجب ہے، ہاں شوہر کے لحاظ سے اس کی قیمت میں فرق ہوگا، جوڑے کے سوا اور کچھ واجب نہیں ہے۔ طلاق والی عورتیں 4 قسم کی ہوتی ہیں، بس یہ تو ہم نے آلریڈی پڑھ چکے ہیں، بہت زیادہ ہم نے تفصیل سے اس کو پڑھا ہے۔ چلیں، بہت شکریہ سب دوستوں کا، اتنا کافی ہے آج کے لیے۔ آپ کا آج پھر 4 منٹ زیادہ لے لیے آپ کے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، سلامت رکھے، آپ کی سماعتوں کا وقت دینے کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اسی طرح دین کا علم اور مزید عطا فرمائے اور ہمارا شوق اور بڑھائے، قرآن مجید سیکھنے کے لیے، تفسیر سیکھنے کے لیے، حدیث سیکھنے کے لیے، فقہ کے مسائل سیکھنے کے لیے، اور ہم اپنا وقت دیتے رہیں ایسے ہی۔ اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے، سلامت رکھے۔ اللہ تعالیٰ یہ ہماری محفل، یہ ہمارا مل بیٹھنا، یہ قرآن پڑھنا، یہ حدیث پڑھنا، یہ فقہ کے مسائل پڑھنا، دین سیکھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور اس کو ہمارے لیے توشہ آخرت بنائے۔ اس کے صدقے سے ہمارے تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرمائے اور ہماری ذہنی پریشانیاں اللہ تعالیٰ دور فرمائے، شیطان اور جنات کے وسائل سے اور ان کے شر سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے، اس دنیا میں اور اس دنیا میں بھی ہمارا ستر اور پردہ رکھے، اور ہمارے مرحومین پہ رحم و کرم فرمائے، ان کی قبروں کو کشادہ فرمائے۔ ہم سب کا خاتمہ بالایمان اس کلمے کے ساتھ ہو کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ بہت شکریہ جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔